खाली चेहरे से, दिल से, खूबसूरत जिस्म से कभी मोहब्बत ना करना, पहले सारा हिसाब किताब महबूब का आगा पीछा देखभाल कर। भाई सच्ची बात है, मोहब्बत अपनी जगह, मगर इंसानी ख्वाहिशात बल्कि निस्वानी ख्वाहिशात अपनी जगह। और तुम्हें तो पता है मैं शॉपिंग के बगैर रह सकती हूँ, ना अच्छी गाड़ी के बगैर, ना स्विमिंग पूल के बगैर किसी छोटे से घर में। मैं तो आज के दौर की लड़की हूँ, ये आसाइशात मेरे लिए झील का पानी है और मैं इनमें बहने वाली खुश रहने वाली मछली। इसीलिए मैंने मोहब्बत तो की है मेरी जान, मगर खूब देखभाल कर। और गोल्डी भी तो मेरा ही भाई है। आजकल पापा का बिज़नेस समझो डाउन जा रहा है और एनी के पापा दुबई में उनकी एम्पायर है। उन्होंने पापा को फुल सपोर्ट देने का वादा किया है, बल्कि वादा क्या किया है, देना भी शुरू कर दी। और ये शादी इसी बिज़नेस डील का एक हिस्सा है, बल्कि अब तो नागुज़ीर हिस्सा कि दोनों एक दूसरे को बेहद पसंद भी करने लगे हैं। सॉरी एमा, तो माइंड तो नहीं करोगी? वो एक बार फिर रुक कर इसे देखने लगी और एमन चाहते हुए भी नफ़ी में सर नहीं हिला सकी, बस खामोश नज़रों से बंटी को देखती रही। एनी बहुत ही पॉजेसिव है, वो गोल्डी की ज़रा सी तवज्जो अपने अलावा कहीं और बर्दाश्त नहीं कर सकती। बस यही ख़राब आदत है, वरना तो बड़ी खुले दिल की मालिक है। अच्छा फिर इसे कौन सा इधर हमारे साथ रहना है, साल के 10 माह दुबई में अपने पापा की तरफ से मिलने वाले शानदार महल में, और 2 माह यूरोप या फिर इधर। अब देखो ना, मैंने जानबूझकर तुमसे कांटेक्ट नहीं किया और गोल्डी भी थोड़ा तुमसे परे ही रहा। प्लीज़ तुम माइंड तो नहीं करोगी? वरना तुम तो जानती हो तुम हमें कितनी अजीज़ हो और कितनी ही प्यारी। असल में पापा के बिज़नेस का प्रॉब्लम ना होता तो शायद हम इतना कॉन्शियस ना होते। तुम समझ रही हो ना, इसलिए थोड़ा केयरफुल ही रहना गोल्डी से मिलने। और मेरा मतलब है, ओके बंटी मैं चलती हूँ। खाला भी इसे घंटा भर में आने का कह कर आई थी, अब इतना टाइम हो गया। और हाँ, तुम्हें मुबारक हो मोहब्बत का मिलना। वो उठते उठते भी रुक कर इसका गाल सहलाते पुरखुलूस लहजे में बोली, थैंक्स डियर, पर तुम अभी नहीं जा सकती, अभी लंच करेंगे, फिर मेरे साथ पार्लर और शॉपिंग। वो इसके साथ खड़े होकर इसका हाथ पकड़कर रोकते हुए बोली, नहीं बंटी, फिर आऊँगी तो सारा दिन रहूँगी। आज मुझे खुद 1-2 जगह ज़रूरी जाना है। ओके बाय, टेक केयर। वो आहिस्तगी से हाथ छुड़ाकर बाहर निकल आई। कैसे जाओगी, गाड़ी है तुम्हारे पास? बंटी ज़रा सा इसके पीछे आते हुए पूछ रही थी। अहमद ने अपने कदम तेज़ कर लिए। अगरचे सैंडल के साथ तेज़ चलना यकीनन इसे बहुत मुश्किल में डाल रहा था, मगर इसे लग रहा था ये मुश्किल तो बहुत छोटी और मामूली है, वरना इसके आगे मुश्किलात का एक बहरे बेकनार आने वाला है। और इसको वो कैसे अबूर करेगी? अगर भड़कती कड़कती धूप से जलती सड़क तेज़ कदमों से अबूर ना कर सकी तो? इसने तेज़ तेज़ चलते खुद से सवाल किया तो ऐसे चलना आसान हो गया और सड़क के किनारे चलते हुए किसी टैक्सी की तलाश में इधर उधर देखने लगी। वो दोपहर इसकी ज़िंदगी की लंबी तरीन तल्ख तरीन दोपहर थी। चलते चलते इसके पैर जैसे मन मन के हो गए थे, मगर कोई टैक्सी रिक्शा नज़र नहीं आया था। चिलचिलाती तेज़ चमकती चीखती हुई धूप और वो तारकोल से बनी लावे की तरह तपती सड़क पर चल रही थी, जो इसे 40 मिनट इस तकलीफ दे अजियतनाक पैदल चलने के बाद फवाद ना मिलता तो शायद वो कहीं गिर कर फौत हो चुकी होती। इसे पहली बार मौत का लफ्ज़ इतना अच्छा और इतना करीब लगा था कि बेख्तियार जी चाहा कहीं से लपक कर मौत झपट ले। कम से कम इस अजियतनाक सफ़र से तो निजात मिलेगी। वो शायद फुटपाथ पर बैठ ही गई थी जब फवाद ने इसे देखा। काफ़ी दूर से गाड़ी बैक करके लाया था। वो इसके इस पैदल मार्च को भी इसके एडवेंचर तबीयत का हिस्सा समझा था और वो चुप रही थी। आज वो हर इल्ज़ाम हंसकर सुन रही थी और सह भी रही थी। इसके अंदर वाकई इतनी क़ुव्वत बर्दाश्त है, इसे आज से पहले बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था। फवाद की 10 बातों के जवाब में इसने कहकर जान छुड़ा ली कि गाड़ी ख़राब हो गई थी, मगर ये जुमला बोलते ही इसे एहसास हुआ कि वो बहुत दफ़ा झूठ नहीं घड़ सकेगी। या तो इसे सबको सच सच बता देना चाहिए, या फिर पहली बात तो ये सबको यकीन आते आते न जाने कितने दिन लग जाएं। अलबत्ता दूसरी बात इसे खासी काबिल कबूल लगी। इसके दोस्तों में करीब तरीन अजीज़ गोल्डी और बंटी थे। वो खुद ही पीछे हट रहे थे। बाकी के 6-7 को खुद से नज़रअंदाज कर देना कतन मुश्किल नहीं था। वो बाकियों को छोड़ देने से नहीं होगी, ना रोएगी, इसे इतना यकीन था। इसी फैसले पर अमल दरामद के तौर पर इसने घर के आगे गाड़ी से उतरते फवाद को रस्मान भी अंदर आने को नहीं कहा, बल्कि बड़े दिल से एक आखिरी अलविदाई नज़र इस पर डालते खुदा हाफिज़ कह डाला था। वह अगरचे इसके बदले बदले रवैये पर कुछ हैरान था, मगर बोला कुछ नहीं। लापरवाह अंदाज में खुदा हाफिज़ कहकर हाथ हिलाता वहाँ से गाड़ी भगा कर ले गया। एमन को लगा अब ये थकन उम्र भर के लिए इसकी हमजोली बनने चली है। दोस्तों को खुदा हाफिज़ कह देने के बाद दुखों और थकन से दोस्ती गांठनी थी। वो ज़रा सा हंसी और अंदर चली आई। खाला भी नमाज़ पढ़ रही थी। वो सैंडल हाथ में पकड़े दबे पाँव अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। इससे इतना तो याद था कि वो चेंज करने के बाद जो बिस्तर पर गिरी है,
اس کے بعد کیا ہوا کچھ یاد نہیں۔ خالہ بھی اسے شاید جگانے آئی تھی، کتنی بار یہ بھی یاد نہیں۔ ہاں شام 7 بجے کے قریب انہوں نے اسے تقریباً جھنجھوڑ ہی ڈالا تھا، اٹھو، کیا مردوں سے شرط لگا کر سوئی ہو؟ غضب خدا کا، بھری دوپہر میں خدا جانے کہاں کہاں مٹر گشت کرتی، کہاں سے تشریف لائیں، اور اتنی زحمت بھی نہیں کی کہ بتا ہی دو کب تشریف لائیں۔ ایسی بھی کیا بے خوفی، دیدہ دلیری، کسی کو کچھ سمجھنا ہی نہیں۔ بات سنو ایمن بی بی، لڑکی ہو تم، لڑکی ہوش کرو، کتنا نازک معاملہ ہوتا ہے لڑکی ذات کا، تمہیں کچھ خبر ہے؟ اوہ اللہ، سوچو تو میرا دماغ گھوم جائے۔ اکیلی جوان جہان لڑکی، یوں بند سنور کر بالکل تنہا، اکیلی، نہ جانے کہاں کہاں۔ چلو پہلے گاڑی تھی، تھوڑا ڈھارس رہتی تھی کہ آنے جانے کی سر دردی نہیں، اب تو تم چاہتی کیا ہو؟ یا تو وہ اپنے اکیلے پن سے گھبرا کر اس درجہ جھنجھلائی تھی، یا واقعی وہ اس کے لیے پریشان ہو گئی تھی۔ اس نے ان کی کچھ باتیں سنی، کچھ نیند میں ڈوب گئیں۔ اٹھو، کچھ پی پلا تو نہیں آئی موئے ہیجڑوں جیسے دوستوں سے، اور کیا تحفہ مل سکتا ہے دنیا بھر کی خرافات کے علاوہ؟ وہ اس پر جھک کر اس کی ناک منہ سونگتے ہوئے اس کے گال زور زور سے تھپکنے لگی۔ اوفو خالہ بھی، کیا آفت آئی ہے، سونے بھی دیں۔ اس نے کوفت میں کروٹ بدلی، پھر سونے کی کوشش کرنے لگی۔ بہت ہو گیا، اٹھو، میں کوئی تمہاری ملازمہ؟ انہوں نے بدقت لفظ لبوں میں روکا، شاید کوئی لحاظ باقی تھا۔ وہ سن سی پڑی رہی۔ اچھا سنو میری بیٹی، اٹھو، میں نے کتنا تمہارا انتظار کیا، مجھے تو پتہ ہی نہیں چلا کہ کب آ کر تم کمرے میں سو بھی گئیں۔ اتنی دوپہر تھی، دل ہولتا رہا کہ معلوم نہیں کچھ کھایا پیا بھی ہوگا یا یوں ہی۔ اچھا اٹھو تو صحیح، تم سے ضروری بات بھی کرنا ہے۔ انہوں نے خود پر ضبط کرتے ہوئے بڑی مشکل سے لہجے کو نارمل کیا تھا۔ اس کے بعد سلجھاتے ہوئے پیار سے اسے سیدھا کرنے لگی۔ اب کیا نئی بات ہے؟ اب کیا کورٹ سے دوسرا سمن آ گیا؟ وہ جھنجلا کر اٹھ بیٹھی۔ وہ بھی آ جائے گا اگر تم اسی طرح ہاتھ پیر چھوڑ کر لمبی تان کر سوتی رہیں۔ خالہ بھی اطمینان سے بولی۔ وہ منہ کے آگے ہاتھ رکھ کر جمائی روکنے لگی۔ پھر کیا حکم ہے میرے لیے؟ ذرا اٹھ کر نہا دھو لو، کوئی ڈھنگ کے کپڑے پہنو، اور پلیز خالہ بھی، اب میرے اندر کہیں جانے کی ہمت نہیں، سخت طبیعت سست ہو رہی ہے، اور جو تھکن اسے زور سے آنے والی جمائی نے پورا ہونے نہ دیا۔ میں کہاں بھیج رہی ہوں، میں تو کہہ رہی ہوں طبیعت تازہ دم ہو جائے گی، ذرا اٹھ کر نہا لو۔ اور کوئی بات تھی جو وہ کہتے کہتے رک جاتی تھیں۔ پلیز جو کہنا ہے کہہ ڈالیے نا۔ اس نے تکیہ دوسری طرف اٹھا کر پھر سے لیٹنا چاہا۔ خبردار، اب نہیں لیٹنا، کیا شام کے وقت نحوست پھیلا رکھی ہے، اور بتاتی ہوں تم ذرا اٹھ تو جاؤ، میں ذرا کچن میں دیکھا ہوں۔ یہ آسیہ بی بی اتنی مشکلوں سے ہاتھ لگیں، مجھے تو کمبخت نئے فیشنوں کے کھانے بھی نہیں پکانے آتے۔ دوسروں کی منتیں کرو، بڑبڑاتے ہوئے اس کے بیڈ کی شیٹ درست کرنے لگیں۔ اب کس لیے کھانا پکوا رہی ہیں؟ بادلیں ناخواستہ اٹھ ہی گئی۔ ہم خود بھی تو ہیں کھانے والے، ایسی کیا بات ہے؟ تم چلو ذرا نہا کر آؤ تو ایک نظر کچن میں ڈال لینا، میں ذرا مغرب کی نماز تو پڑھ لوں۔ وہ اسے تاکید کرتے ہوئے باہر نکل گئیں۔ لو بھلا، میں کچن میں جا کر کیا کروں گی، مجھے کون سا کچھ پکانا آتا ہے؟ خود ہی منہ میں بڑبڑائی اور باتھ روم کی طرف بڑھ گئی۔ نہا لینے سے واقعی اس کی طبیعت میں تازگی آ گئی تھی، اور بالوں میں برش کرتے ہوئے اسے احساس ہوا اس کے پیٹ میں تو چوہے کیا، اس نسل کا چوپایا ریس لگا رہا ہے۔ صبح کا صرف ہلکا سا ناشتہ کیا تھا۔ اس نے خالہ بی کا نکالا پنک کاٹن کا شلوار سوٹ ہی پہننا تھا۔ اب تو کچن کی طرف جانا ہی پڑے گا۔ اس نے جلدی جلدی بالوں میں برش چلا کر اسے بیڈ پر اچھالا اور کچن کی طرف چلی گئی۔ چائنیز رائس کے لیے چاول ابلے ہوئے تھے، سبزیاں کٹی پڑی تھیں، دوسری ڈش بھی کچھ ادھوری تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آیا، اوون سے خوشبوئیں اٹھ رہی تھیں۔ اس نے جھانکا تو سالم مرغ روسٹ تیار ہو رہا تھا۔ اس کے منہ میں ایک دم سے پانی بھر آیا۔ تیسرے پتیلے میں کوفتے البتہ تیار تھے۔ اوفو، اتنا کچھ پڑا ہے اور کھانے کے لیے کچھ بھی ریڈی نہیں۔ اس نے جھنجلا کر چاول پلیٹ میں نکال پا، اس پر 2 کوفتے، تھوڑا سا سالن ڈالا۔ فریج میں سلاد کی 2 ڈشیں اور ٹرائفل کا پیالہ سجا پڑا تھا۔ تھوڑی سلاد لے کر وہ باہر نکل آئی۔ خالہ بی بی حد کرتی ہیں، نظر بھی آ رہا ہے کیسے ٹائٹ حالات چل رہے ہیں، پھر ایسی فضول خرچی، وہ بھی 2 سلادی ڈشیں۔ پہلی بار اسے فضول خرچی کا احساس ہوا تھا۔ خالہ بھی عام دنوں کے مقابلے میں اچھے لباس اور تیار حالت میں بیٹھی تھی۔ وہ ذرا سا ٹھٹکی، صوفے پر بیٹھ گئی۔ یہ کھانا ابھی تک تیار نہیں، 1 سالن بن گیا تھا، کافی تھا، اس نے بیٹھ کر جتانے والے انداز میں کہا۔ اپنے لیے تو 1 سالن بھی کافی نہیں، ضرورت سے زیادہ ہی سمجھو، مہمان کے آگے تو اچھا نہیں لگتا نا۔ عام سے لہجے میں بولی جیسے وہ بہت باخبر ہو۔ مہمان؟ کون مہمان؟ تیز تیز نوالا نگلتے ہوئے بولی۔ شہریار کو بلوایا میں نے، انہوں نے حسب عادت ٹانگیں سمیٹ کر صوفے پر رکھی۔ کیوں بھلا؟ وہ اگلا نوالا لینا ہی بھول گئی تاکہ سلسلہ ذرا آگے بڑھایا جا سکے۔ کون سا سلسلہ؟ اسے قطعاً سمجھ میں نہیں آیا۔
میں نے پتہ کروا لیا قریشی صاحب کے ذریعے، شام کو انہوں نے بلایا تھا مجھے، اللہ انہیں اس کا اجر دے کہ اس فرض شناسی تندہی سے ساری معلومات کروائیں اور ذمہ داری بھی لی کہ 1% بھی غلط نہیں ہے۔ وہ چہرے سے انہیں اندر کے حال سے بھی خاصی مطمئن، خاصی پرجوش نظر آ رہی تھی۔ کیا غلط نہیں بھلا؟ اسے خالہ بھی کے اطمینان پر حیرت در حیرت ہو رہی تھی۔ وہ کتنے اعتماد سے سب کہے جا رہی تھی، بہت اچھا، نیک، شریف، باکردار، سلجھا ہوا، پڑھا لکھا، سب سے بڑھ کر برسرے روزگار، اپنے پیروں پر کھڑا اور روشن مستقبل کی مکمل ضمانت سمجھو۔ وہ جیسے اسے شیشے میں اتارنے لگی۔ کس کے روشن مستقبل کی ضمانت؟ پھر سے چاول کھانے لگی۔ بھوک کی شدت حیرت کے غلبے پر فتح یاب ہوئی تھی۔ فی الحال تو تمہارے، میرے کیوں؟ ارے احمق لڑکی، میں تو بھائی بغیر لگی لپٹی کے صاف صاف بات کہوں گی، اسے تمہارے لیے پسند کر لیا ہے اور دوپہر میں استخارہ بھی کیا، دل مطمئن ہو گیا۔ وہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا نوالا پھر حلق میں اٹک گیا۔ استخارہ کسی بھی کام میں اللہ تعالیٰ کی صلاح لینا، ویسے تو یہی لکھا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ رات کو عشاء کی نماز پڑھ کر 2 نفل پڑھو اور استخارے کی دعا مانگ کر دل میں نیت کر کے قبلہ رو سو جاؤ۔ جو خواب نظر آئے اسے اشارہ سمجھو۔ خواب ضروری نہیں، 3 دن ایسا کرنے کے بعد جس طرف دل مائل ہو وہی رستہ اختیار کرو۔ پر اب ایسی سختی میری بوڑھی جان یوں بھی نہیں کر سکتی کہ وضو کر کے سو تو بس تھوڑی دیر کو رہتا ہے اور نیند آئے، خواب آئیں، اشارے ملیں، اپنی تو رات آنکھوں میں کٹ جاتی ہے۔ اس لیے استخارے کے لیے دن میں جو اوقات نوافل کے لیے ہوتے ہیں ان میں 2 نفل پڑھ کر نیت کر لو۔ اللہ خود ہی دل کو ایک خیال کی طرف جما دیتا ہے، اور بھائی میرا تو دل شہریار کی طرف سے آج ہی 2 نفل پڑھنے کے بعد ایسا مطمئن ہوا کہ کیا بتاؤں بس۔ وہ اسے یوں خوش خوش بتا رہی تھی جیسے کسی بہت بڑے بوجھ کے اترنے کی نوید سنا رہی ہوں، اور شہریار یوں کر رہی تھی جیسے برسوں سے اسے جانتی ہوں۔ وہ آہستہ آہستہ نوالا منہ میں ڈالے منہ چلا رہی تھی، ذہن جیسے خالی ہو گیا تھا۔ اس نے 8 بجے آنے کو کہا تھا اور 8 تو بج چکے، دیکھو کب آتا ہے۔ میرے خیال میں آسیہ آ گئی ہے کچن میں باقی کا کام نمٹانے، تم نے دیکھا؟ مجھے تو نظر نہیں آئی۔ کم بخت، میرے نکلتے جان چھڑا کر بھاگ لی، ابھی بلواتی ہوں۔ لشتم پشتم اٹھ کر چل دی۔ ان کے باہر جاتی اس نے آدھی پلیٹ چاولوں کے ایسے ہی چھوڑ دی۔ یہ خالہ بھی کیا کرنے جا رہی ہیں؟ شہریار، اس کے اندر چھائے گہرے سناٹے میں آواز گونجی۔ یوں ہی اس کے ساتھ اٹھ کر کیسے چل پڑوں، نہ جان نہ پہچان، اس سے تو اچھا تھا میں اسے گھر ہی نہ بلواتی۔ خالہ بھی تو بس تیار ہی بیٹھی تھی یہ سب کرنے کے لیے، وہ سوچنے لگی۔ اور اس کے علاوہ کون سا راستہ ہے؟ کورٹ کا، اور کورٹ کے لیے بھی اخراجات، پھر میری ناتجربہ کاری۔ راشد انکل ایک گھاگ آدمی، اور خالہ بھی تو کبھی رکنے پر آمادہ نہیں ہوں گی۔ ہاسٹل میں کیسے رہوں گی؟ پھر وہاں کے اخراجات ادا کرنے کے لیے جاب کرنی پڑے گی۔ کون مجھے جاب دے گا؟ 1,00,000 کا سرمایہ کتنے دن چلے گا؟ اور ہمدرد، خیر خواہ گولڈی، بنٹی، فواد احمد، رویا، انہوں نے تو ابھی سے آنکھیں پھیر لیں۔ انہیں میری اصل حقیقت سن کر لگتا ہے میں ان سے جوک کر رہی ہوں۔ تو پھر کیا کروں؟ میں بہت فنی ہو گئی ہوں آج کل۔ اسے حقیقتاً آج دوپہر کے وقت اس کڑی دھوپ میں پیدل مارچ کے دوران احساس ہوا تھا کہ سر پر تنی اس قیامت سے دوپہر میں نہ تو چلنا آسان ہے نہ اسے ٹالنا، اور وہ کیسے کرائسس میں گھر چکی ہے۔ اس کا احساس بھی اسے اس تکلیف دہ سفر کے دوران ہی ہوا تھا، اور اب خالہ بی کی باتیں اسے پھر سے اس خلا میں گھسیٹ لائی تھی۔ اگر وہ ان کی باتوں بلکہ ان کے اکلوتے فرار کے رستے کی طرف دھیان نہیں لگاتی تو یقیناً تباہی اس کا مقدر ہے۔ خستہ ترین زندگی باہیں پھیلائی اس کی جانب بڑھ رہی ہے، تو ایسی خستگی کو کوئی زندگی کیسے کہہ سکتا ہے؟ اسے تباہی تو کہا جائے گا۔ تو اس اکلوتی راہ فرار کے بارے میں سوچنے میں کیا حرج ہے؟ پہلی بار کسی نے اس کے اندر سرگوشی سی کی۔ بڑی ہڈ حرام آسیہ، پکڑ کر لائی ہوں کان سے، اور جب تک مالک آنکھ کا اشارہ نہ کریں کم بخت کسی کو کیا سمجھتے ہیں؟ خالہ بھی بولتے ہوئے اندر داخل ہوئی تھی۔ آیا نہیں وہ ابھی تک؟ اندر داخل ہوتے ہوئے انہوں نے گھڑی پر نگاہ ڈالی۔ خالہ بھی، مجھے یہ سب صحیح نہیں لگ رہا۔ اس نے ان کی شکل دیکھتے ہوئے آہستگی سے کہا، کیا صحیح نہیں لگ رہا؟ ایک شکن سی ان کے ماتھے پر ابھری اور معدوم ہو گئی۔ وہ سر ہلاتے اس کے پاس آ کر بیٹھ گئیں۔ میری بچی، کیا صحیح نہیں جو تیرے دل میں ہے کہہ ڈال مجھ سے نہیں کہے گی تو اور کس سے کہے گی؟ پہلی بار اتنی محبت بھری اپنائیت سے اس سے بولی تھی۔ خالہ بھی، آپ، میں اس کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ وہ آنکھیں جھپک کر آہستہ سے بولی، ہم دونوں کچھ نہیں جانتے۔ کسی سے بھی جب اس طرح کا تعلق باندھتے ہیں تو اس طرح اکثر صرف سامنے نظر آتے شخص اس کے متعلق معلومات پر بھروسہ کرتی جوا کھیلنا پڑتا ہے۔ یہ ٹھیک نہیں ہے خالہ بھی۔ کیا ٹھیک نہیں؟ وہ جیسے بیزار ہو کر بولی، اسے ہمارے بارے میں، میرا مطلب ہے میرے بارے میں سب پتہ ہونا چاہیے۔ ارے کیا پتہ ہونا چاہیے؟ خدا نخواستہ تم میں کیا عیب ہے؟ وہ بھول پن سے بولی۔ ایمن کو ہنسی آتے آتے رہ گئی۔ ان کا دھیان اس کے سب سے بڑے عیب کی طرف نہیں تھا۔
خالی ہاتھ ہوں میں، بالکل کنگال، اس سے بڑا عیب کیا ہوگا مجھ میں؟ وہ تلخی سے بولی تو لمحہ بھر کو چپ سی کر گئی۔ شادی ہو جائے تو بعد میں آرام سے بتا دینا، پھر تو کوئی واویلا نہیں کر سکے گا۔ کچھ دیر بعد بولی، خالہ بھی اس کے دل میں کیا ہے یہ بہتر نہیں کہ ابھی پتہ چل جائے۔ ابھی اگر وہ واویلا کرنا چاہے، ہم سے تعلق نہ جوڑنا چاہے تو آرام سے توڑ دے، بعد میں تو یہ سب بہت مشکل، خاصا ناقابل برداشت ہوگا۔ خالہ بی نے اس کی بات سن کر دل میں تو سراہا، مگر اس پر عمل کرنے سے ان کا اپنا جانا کھٹائی میں پڑ سکتا تھا۔ دیکھ لو بی بی، میں تو یہ مناسب نہیں سمجھتی، آگے تمہاری اپنی مرضی۔ اچھا بھلا بنتا معاملہ بگڑ بھی سکتا ہے۔ وہ ایک دم سے بیزار بے نیاز سی ہو گئی تھی۔ اسی وقت بیل بجنے کی آواز سنائی دی۔ میرا خیال ہے وہ آ گیا ہے، اور میں کہہ رہی ہوں ابھی آج ہی اس سے بات کرنے کی ضرورت نہیں، 2 دن ٹھہر جاؤ، سوچ سمجھ کر جو کرنا ہوگا وہ کر لینا۔ وہ اسے تنبیہ کرتے باہر نکل گئی، ہاں تاکہ اس نے جو آس لگانی ہو ان 2-3 دنوں میں لگا بیٹھے تو خواہ مخواہ کی بدمزگی پیدا ہو۔ ان کے جاتی ہو بوڑ بڑائی۔ وہ اسی طرح بیٹھی ٹی وی کے چینل بدلتی رہی۔ خالہ بھی سے آنے کا کہہ کر گئی تھی، ذرا تھوڑی لپسٹک کچھ میک اپ کر کے آنا، جاتے جاتے اسے تاکید کر گئی، جسے اس نے ایک کان سے سن کر دوسرے سے اڑا دیا۔ وہ اسے آتے دیکھ کر کھل اٹھا تھا۔ خالہ بی کے اندازے بالکل درست تھے، وہ اس پر لٹو ہو چکا تھا۔ بی بی تجربہ ہے ان بوڑھی آنکھوں کو، سامنے والے کی نظروں کے زاویے کو خوب سمجھتی ہوں۔ اس کی آنکھوں میں تمہیں دیکھتی کیسی چمک ابھری تھی، وہ محض 2 دن کی شناسائی کا نتیجہ نہیں، گویا ہم سالوں سے مل رہے ہیں اور میں آپ سے جھوٹ بول رہی ہوں۔ وہ بھی تنک کر بولی، ایسی چمک سالوں کی رفاقت کا نتیجہ نہیں ہوتی میری جھلی بیٹی، یہ تو دل کے معاملے ہوتے ہیں جو دل لگائی بغیر سمجھ میں نہیں آتے۔ وہ بڑے مدبرانہ انداز میں بولی تھی تو ایمن کو ہنسی آ گئی تھی، وہ جیسے اپنے دور کی بڑی سسی یا لیلا رہ چکی ہوں۔ مگر اس لمحے اسے خالہ بی کا مشاہدہ بالکل درست معلوم ہوا۔ اس کی آنکھوں کی چمک اور روشن چہرے پر لو دیتی مسکراہٹ کچھ اور ہی کہانی سنا رہی تھی۔ خالہ بھی شاید اس سے کافی بات چیت کر چکی تھی، جو اس کے دیکھنے ہی نہیں، بات کرنے کے انداز بھی خاصے بے تکلف سے تھے۔ بس خالہ بھی ٹائم ہی نہیں ملتا، صبح کو آفس جاتا ہوں، شام کو کسی نہ کسی شارٹ کورس میں داخلہ لیے رکھتا ہوں، ایک تو فضول کی فرصت سے بچ جاتا ہوں اور نکمے مشاغل سے بھی، دوسرے علم میں اضافہ ہو جاتا ہے، پھر اضافی ڈگری یا سرٹیفکیٹ جو آگے پروموشن میں بہت کام آتا ہے۔ وہ بات تو خالہ بھی سے کر رہا تھا، وقفے وقفے سے اس کی طرف بھی دیکھ رہا تھا، اگرچہ اس کی نظروں میں چھچھورا پن نہیں تھا، مگر اس کے باوجود ایمن کو کوفت سی ہو رہی تھی۔ اس کا واسطہ کبھی اس طرح کی سچویشن سے نہیں پڑا تھا۔ اور آپ کیا کر رہی ہیں آج کل ایمن؟ خالہ بھی کھانا لگوانے چلی گئی تو وہ اس سے مخاطب ہوا۔ کچھ خاص نہیں، بجھی ہوئی آواز میں بولی، میں رات کو تمہیں فون کرنے لگا، پھر سوچا شاید تمہیں اچھا نہ لگے، چند لمحوں بعد بولا تو اس نے دل میں کہا اچھا کیا جو نہیں کیا مجھے فون، واقعی مجھے اچھا نہ لگتا۔ آپ کی خالہ بھی بہت ہی نائس ہے، وہ یوں ہی بات کرنے کو بولا تھا، دونوں کے پاس کہنے کو بہت کچھ تھا مگر سرا نہیں ملتا تھا۔ خالہ بھی نے دونوں کو اس کشمکش سے نجات دلائی، چلو بیٹا کھانا کھا لو۔ کھانا تو بہت لذیذ ہے، ایمن نے بنایا ہے۔ وہ کھانے کا پہلا لقمہ لیتے ہی بولا، جی مجھے کھانا پکانا نہیں آتا بالکل بھی۔ اس سے پہلے کہ خالہ بھی کسی جھوٹ کا ٹانکا لگاتی، اس نے فوراً کہہ ڈالا۔ شہریار کے لب مسکرا اٹھے، جبکہ خالہ بھی اسے گھور کر رہ گئی، یہ لڑکی کچھ کر کے رہے گی، دل میں کلس کر رہ گئی۔ پھر کھانا خاموشی ہی سے کھایا گیا۔ آسیہ خالہ بھی اور شہریار کو قہوہ سرو کر کے کھانے کے برتن سمیٹنے لگی، جبکہ وہ اٹھ کر لاؤنج میں آ بیٹھی۔ خالہ بی کی مسلسل آواز اس کے کانوں سے ٹکرا رہی تھی، وہ کیا کہہ رہی تھی یہ تو اسے سنائی نہیں دے رہا تھا، مگر اس کے دل کو پتہ تھا کہ وہ کیا کچھ کہہ رہی ہوں گی۔ آ جاؤ بیٹا، ادھر آ کر بیٹھ جاؤ، ذرا گپ شپ کر لو، میں ایک نظر اس آسیہ کو تو دیکھا ہوں، آدھے برتن یوں ہی نہ چھوڑ کر چل دے۔ وہ قصدن اٹھ کر چلی گئی تھی۔ شہریار اٹھ کر اس کے بالمقابل بڑے صوفے پر آ بیٹھا۔ اس کی نظریں لمحہ بھر کو چھت پر لگے قیمتی فانوس پر ٹھہری اور سامنے لاتعلق سی بیٹھی ایمن کے چہرے پر آ کر رک گئی۔ پنک کلر کا خوبصورت شیڈ اس کے چہرے کو بھی گلابی رنگ میں ڈبو رہا تھا۔ میرا خیال ہے میں نے پہلی بار تمہیں اس ڈریس میں دیکھا ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے۔ لمحہ بھر سوچنے کے بعد اس نے ستائشی انداز میں کہا تھا۔ ایمن کا چہرہ بے تاثر ہی رہا۔ اس نے اسی طرح ٹی وی اسکرین پر نظریں جمائی رکھیں۔ آپ سے خالہ بھی نے کیا بات کی ہے؟ ذرا سے توقف کے بعد اس نے ٹی وی آف کر دیا اور اپنا رخ شہریار کی طرف کرتے ہوئے پر اعتماد لہجے میں بولی، کیا تمہیں نہیں پتا انہوں نے کیا بات کی ہے؟ اس نے الٹا سوال کر ڈالا۔ میں آپ کے منہ سے سننا پسند کروں گی، وہ اس کے چہرے پر نظریں جما کر بولی۔ انہوں نے، وہ رکا، تھوڑا سا جھکا، ہماری شادی کی بات کی ہے، کیا تمہیں علم نہیں؟ پھر آپ نے کیا جواب دیا؟ وہ اس کا سوال نظر انداز کر کے بولی، میں نے
वो फिर ठिठका। मुझे तो कुछ ख़ास एतराज़ नहीं हुआ और मैंने किया भी नहीं। इसने ढके छुपे अंदाज में अपनी रजामंदी का बताया। तो गोया आप एग्री हैं? वो किसी वकील की तरह इसे जराह कर रही थी। मैंने कहा तो मुझे इस प्रपोज़ल में कोई ख़ास एतराज़ वाली बात नहीं लगी, इसलिए कुछ झल्ला कर बोलते हुए चुप कर गया। क्या जानते हैं आप मेरे बारे में? ठंडे लहजे में बोली। तुम्हारे बारे में? इसने एक सोचती हुई सी नज़र इस पर डाली तो मुझे पहली नज़र में अच्छी लगी थी। इसकी बात पर ऐमन का जी चाहा ज़ोर से हंस दे। शायद इसके चेहरे पर इस हंसी का अक्स चमका था। शहरयार कुछ खिसिया कर मुस्कुराने लगा। कौन सी पहली नज़र? जब आप गाड़ी से टकराए थे या जब मैं राशिद अंकल के ऑफिस में गई थी और आप लिफ्ट के पास शायद किसी का इंतज़ार कर रहे थे? वो जिताने वाले अंदाज में बोली तो वो गड़बड़ा सा गया। दोनों ही बार, मगर बात करने की हिम्मत नहीं कर सकता था। पहले टकराव पर आपने बात तो की थी, फिर कौन सी बात के लिए हिम्मत नहीं कर सके थे? वो एक बार फिर इसी लहजे में बोली थी कि तुम मुझे अच्छी लगी हो, पहली नज़र में ही। शहरयार ने दिल कड़ा करके इसके हर सवाल का जवाब देने का फ़ैसला कर लिया। ऐमन ने ज़रा सा नफ़ी में सर हिलाया, जैसे इसके जवाब से मुत्तफ़िक ना हो। खैर जाने दें, मैं बताती हूँ आपको मैं कब अच्छी लगना शुरू हुई। जब रात अंकल के ऑफिस में सेकंड टाइम हम मिले थे। और क्यों अच्छी लगी इसकी वजह भी बताती हूँ। वरना तो आप रोज़ाना हज़ारों चलती फिरती लिफ्ट से उतरती गाड़ियाँ दौड़ाती लड़कियाँ देखते ही होंगे। तेज़ तेज़ बोलती चली गई। इसकी नज़रें अब लाउंज की तरफ थी, जहाँ से खाला भी की आमद जल्द ही मुतवक्के थी। वो इनके आने से पहले अपनी बात मुकम्मल कर लेना चाहती थी। ऐसी कोई बात नहीं, ना तो मैं दिल फेंकूँ ना फ्लर्टी जो राह चलती हर लड़की पर आशिक होता फिरूँ। तुम में क्या खसूसीपन था ये मैं भी नहीं जानता, मगर इतना जानता हूँ कि तुम पर पड़ने वाली पहली नज़र मेरे अंदर कहीं जम कर रह गई थी। और दूसरी बात, तुम्हें राशिद साहब के ऑफिस में देखने के बाद ख़यालात के ट्रैफिक का बहाव बहुत बार डिस्टर्ब हुआ, तो मैंने सोचना शुरू कर दिया कि इसकी वजह क्या है। और तीसरी बार मिलने पर मेरे दिल ने जिस कैफियत का इजहार किया, इसने बहुत कुछ मुझ पर वाज़े कर दिया, जिसके नतीजे में इस वक्त मैं यहाँ बैठा हूँ। इसने भी हत्तल इम्कान अपनी पोजीशन क्लियर करने की कोशिश की, जबकि ऐमन का चेहरा इसी तरह बेतासुर था। खैर मैं भी अगर इसमें हिस्सा डाल दूँ, यानी वजाहत कि मैं आपको क्यों अच्छी लगी। वो इसकी बात ख़त्म होते ही बोली, आप मेरे बारे में क्या जानते हैं? बताते बताते फिर सवाल कर बैठी। यही कि तुम एक अच्छी लड़की हो, थोड़ी बेपरवाह मगर अच्छी नेचर के मालिक, और ये कि तुम्हारे पेरेंट्स नहीं हैं, और ये कि तुम्हारी इकलौते रिश्तेदार खाला भी हैं। ये कि खाला भी जल्द से जल्द अपने घर जाना चाहती हैं, इसलिए शरारतन लब दबा कर बात अधूरी छोड़ कर बोला, खैर जितना आप मेरे बारे में जानते हैं वो शादी के लिए नाकाफ़ी होता है। आप समझते हैं मैं अपने वालिदैन की छोड़ी हुई ढेरों ढेर दौलत जायदाद की इकलौती वारिस हो ना? इसने बोलते हुए इसका जवाब सुनने के लिए शहरयार की तरफ देखा। चुप रहा, मगर ऐमन की बात पर इसका दिल धड़का था, जैसे अंदर छुपे किसी अनजान शख्स ने लम्हा भर को इसके दिल को मुट्ठी में ले लिया हो। तो ऐसा है शहरयार साहब कि मेरे वालिदैन मेरे लिए कुछ नहीं छोड़ कर गए। दूसरे लफ्ज़ों में यूँ समझें कि मैं दिवालिया हो चुकी हूँ, बिल्कुल खाली हाथ खाली दामन। इस ज़रूरी नॉलेज के बाद मैं आपको प्रेशराइज़ नहीं करूँगी कि आप बताएं। चलें अच्छा बताएं, मैं आपको क्यों अच्छी लगी थी। आप सोचने के लिए वक्त लेना चाहें तो ले सकते हैं, अभी उठकर जाना चाहें तो मैं रोकूंगी नहीं। बस मुझे यही कहना था। वो बात ख़त्म करके उठी और बाहर निकल गई। अंदर दाखिल होती खाला भी ने सर झुकाए गुपचुप बैठे शहरयार और सुर्ख चेहरा लिए बाहर जाती ऐमन को देखा तो इन्हें मामला समझ में आ गया। उनका जी चाहा पलट कर ऐमन को दो हाथ जड़ दें। शहरयार उठकर उनके पास आए और जाने के लिए इजाज़त मांगने लगा, और वो इसे खुदा हाफिज़ कहते हुए ये भी नहीं पूछ सकी कि बेटा दोबारा कब आओगे। इन्हें उसके अंदाज से पता चल गया था कि वो अब कभी नहीं आएगा। आज का दिन इसकी ज़िंदगी का पहला दिन था कि पहली बार वो ज़िंदगी से हाथ मिला रही थी, और इसके 14 ही नहीं सारे के सारे तबक रोशन हो गए थे। अगरचे घर से निकलते हुए खाला बीने से टोका तो कुछ सोचकर वो कमरे में पलट गई। छोटी सी टॉप की जगह लेमन कलर का कुर्ता ब्लू जीन्स के साथ पहनकर बाहर निकल आई। गले में स्टोल भी डाल लिया। इसके बावजूद पहली बार पब्लिक कन्वेंस में सफ़र करते हुए लगा वो घर से कुछ भी नहीं पहनकर निकली, या अगर पहनकर निकली भी है तो कुछ ऐसा कि हर देखने वाले की नज़रों के लिए वो किसी बहुत ही ताकतवर मकनातीस का काम दे रहा है। वो पहली स्टॉप पर खड़े खड़े इसने 3 पॉइंट मिस कर दिए। वो क्या करती, इतना रश था लोगों का। कितनी देर तो वो 2 कदम हिम्मत करके आगे बढ़ती, पसीना पसीना होकर पीछे हट जाती। यहाँ तक भी खैरियत गुजरी। इसने दिल छोड़ा, ना हिम्मत हारी।
मगर खचाखच भरी इस छोटी सी वैन में मुर्गों की तरह खड़े हुए लोगों के बीच में से रास्ता बनाकर गुजरना इसकी ज़िंदगी का खौफनाक दहशत में मुब्तला कर देने वाला तजर्बा था। इसे एक बार फिर झटका लगा। पीछे से उतर कर जाने वाला पैंट शर्ट में मलबूस अच्छा पढ़ा लिखा नौजवान था और जाते जाते खामखा ठोकर खाकर जिस तरह वो इससे लिपटा था, मारे गुस्से की इसका जी चाहा तो वो इसका मुंह थप्पड़ों से लाल कर दे। इसने नौजवान को परे धक्का देकर अंग्रेज़ी में 2 गालियां बकी थी। सब लोगों के चेहरे पर दबी दबी तमस्खरा अमेज़ मुस्कुराहट और भी गहरी हो गई थी और बाआवाज़ सरगोशियों में भी इजाफा हो गया था। ये दिन उसकी ज़िंदगी का बहुत ही बुरा तरीन दिन था। वो 3 जगह इंटरव्यू के लिए गई और तीनों जगह कुछ इस तरह का रिस्पांस था कि इस रिस्पांस को सोचकर ज़िंदगी में चौथी जगह इंटरव्यू के लिए नहीं जा सकती थी। वो खुश शक्ल, खुश लिबास, खुश आवाज़ शख्स बेफिक्री से कुर्सी पर झूलता हुआ गोया इसका मजाक उड़ाते बोला था। इसका सारा इत्माद, सारा अंदाज़े बेनियाजी, ख़ुद पर सारा भरोसा इसके एक तमस्खुराना फ़िक्रे के साथ इस ठंडे कमरे की खुनक फ़ज़ा में कहीं तहलील होकर रह गया। मुझे ख़ुद पर कॉन्फिडेंस है कि सूखते हलक को तर्क करते हुए इसने बेबस सा अधूरा फ़िक्रा बोलकर इस तहलील शुदा इत्माद को वापस अपनी मुट्ठी में करने की नाकाम कोशिश की। चमकीली आँखों में कैसी तज़हीक थी। कॉन्फिडेंस, यू मीन इट। एमन को रोने से नफ़रत थी मगर इस लम्हे इसका जी चाहा फूट फूट कर रोते। आप मेरी पर्सनल सेक्रेटरी के लिए अप्लाई करने आई हैं और इसके लिए क्वालिफ़िकेशन हमने कम से कम मास्टर इन इंग्लिश या इसी लेवल की कोई डिग्री डिमांड की है। मेरे लिए इंटरेस्टिंग बात तो यह है कि आपको इन डॉक्यूमेंट्स के साथ अंदर क्यों आने दिया। गोया कि मेरा स्टाफ भी आपकी तरह कौल चश्म हो चुका है। आपका शुक्रिया। क्या आपने मेरे स्टाफ के इतने बड़े और सीरियस मर्ज का पता लगाने में मेरी हेल्प की, वरना मैं तो इन पर अंधा इत्माद करता था। इससे पहले कि वह कह कहा मार कर हंस पड़ता, वो आंखों में उतरे पानियों को झपकाती वहाँ से भाग गई। वेरी बैड। क्या स्टडीज़ में दिल नहीं लगता या घर वालों की तरफ से जॉब के लिए प्रेशर है? दूसरे साहब अच्छे भले खफा हो गए कि वो इतनी कम उम्री में अपनी तालीम अधूरी छोड़कर जॉब के लिए क्यों निकल आई है। सर ज़ाहिर है मजबूरी इंसान को वो करने पर आमादा करती है जो शायद वो खुशी से करने पर तैयार ना हो। इसने डूबते उभरते एतमाद को तिनके की तरह मजबूती से थामने की कोशिश की। सॉरी बेबी, मैं कह चुका हूँ मेरे नज़दीक एक एक लम्हा कीमती है, जबकि मैं देख रहा हूँ आपकी जनरेशन के पास खेलने के लिए सबसे अहम टॉय वक्त ही है। फजूल घटिया किस्म के SMS सेंड करने, कंप्यूटर पर घंटों बैठकर चैटिंग करने या फ़ोन पर गप्पे लगाने के लिए टाइम से बड़ा खिलौना कोई नहीं। इसके रिमार्क्स ने इसे जैसे तिनके से भी हकीर कर डाला और वो इसी बेवज़नी की हालत में गिरती पड़ती बाहर निकल आई। अगरचे घर तक जाते जाते इसके बदन का जोड़ जोड़ जैसे हिल गया था। कुछ थकावट, कुछ कोफ्त, कुछ इस फजूल खज्जल ख्वारी का, और सबसे बढ़कर इसके अंदर एक तकलीफ दह एहसास रह रह कर सर उठा रहा था, कुछ खो देने का एहसास। क्या ख़ुद पर, अपनी ज़ात पर इसे जो बेतहाशा इत्माद और भरोसा था, इसे रह रह कर ख्याल आ रहा था इसने सफ़र ला हासिल में वो इत्माद भरोसा खो दिया है। सुबह जो ऐमन घर से निकलकर बड़े जोश और जज्बे, उमंग और अज़्म के साथ गई थी, अब जो ऐमन गिरती पड़ती घर जा रही है वो सुबह वाली ऐमन से बिल्कुल मुख्तलिफ, बिल्कुल उदास थी। ये फ़र्क क्या था? वो इस चुपती धूप और बदन को जलाती हिद्दत में सोचना नहीं चाह रही थी। खाला भी सोफे पर बैठी फुपक फुपक कर रो रही थी। इसके कदम दरवाजे पर ही थम से गए। सारी थकन, सारी ज़िल्लत जैसे इन 2 कदमों में उतार आई कि इससे एक कदम भी आगे ना उठाया गया। क्या हुआ खाला भी, क्यों ऐसे रो रही हैं? खुदा ने क्या सब आजमाइशें हम गरीबों के लिए लिख रखी हैं? बहते आंसू, बंधी हुई हिचकी के बीच वो बमुश्किल बोली। ऐमन उनके पास ही सोफे पर ढह गई। अब क्या हो गया? क्या कोई नया नोटिस आ गया? बेजार से थके हुए अंदाज में निढाल सी बोली, मेरे दामाद का एक्सीडेंट हो गया। गरीब रिक्शा चलाता था, गाड़ी तो तबाह हुई और कुछ नहीं बचा। इसकी अपनी जान के लाले पड़े। हाय मेरी बच्ची अकेली कैसे करेगी सब, कैसे ख़ुद को संभाल लेगी? हाय मैं क्या करूं? कहाँ से पंख लगाऊं कि उड़कर इसके पास जा पहुंचूं? खाला ने सीने पर दोहत्तड़ मारते अपने गम की शिद्दत में कुछ और डूब कर कहा, तो खाला भी अब चली जाए ना, अभी रवाना होंगी तो कल शाम तक। काफ़ी देर उनके मुसलसल रोने पर उसके दिमाग ने मशवरा दिया कि इसे इनको कुछ तो दिलासा देना चाहिए। खाला भी ने कुछ ऐसी तीखी रोई नज़रों से इसे देखा कि वो बात भी पूरी ना कर सकी। तो फिर तुम भी चलो मेरे साथ, बस हो गया फ़ैसला। वो चेहरा साफ करते हुए एकदम से उठते हुए बोली, तो वो उनके फ़ैसले पर घबरा गई। खाला भी मैं क्यों जाऊँ? वो हकला कर बोली, क्यों? हम लोग तुम्हारे कुछ नहीं लगते?
सच है, सारी उम्र तुम्हारे माँ बाप के दिए टुकड़ों पर पलते रहे। कम हैसियत रिश्तेदारों को कौन अपनाता है भला। उन्होंने फिर खुद तरसी का वही पुराना जुमला दोहराया। ये बात नहीं, वो फौरन बोली, तुम्हें चाहे रिश्तेदार समझो या मुलाजिम, तुम्हें मेरे साथ ही जाना होगा। अच्छी ज़बरदस्ती है, वो बुड़बुड़ाई। अब ये ज़बरदस्ती लगे तुम्हें या मजबूरी या जो भी समझो। वैसे खाला भी कहती रहती थी इन्हें ऊंचा सुनाई देता है, और अब इसकी मामूली सी बुड़बुड़ाहट भी सुन ली गई थी। मेरी किस्मत देखो, अल्लाह ने हमारी किस्मत में क्या लिख रखा है। रिजवान ने ठंडी आहें भरते हुए आगे पड़े खाने की ट्रे को देखा। शहरियार जो मेज़ पर टांगे फैलाए सेल हाथ में लिए मुसलसल कुछ सोच में गुम टांगे हिलाई जा रहा था, चौंक कर इसे देखने लगा। तुम क्या दिन में सपने देखने लगे हो, जो यूँ मेरे बोलने पर आंखें पटपटा कर देख रहे हो, जैसे भी नींद से जागे हो। रिजवान इसके चौंकने पर चिढ़ कर बोला, मैं तुम जैसा बेवकूफ़ नहीं जो नींद में सपने सजाऊं और आँख खुलते ही चौंक जाऊं। वो ज़रा शोखी से बोला, क्या बात है, कहीं इश्क विश्क तो नहीं हो क्या, जो मजनू की तरह यूं ही बात बेबात मुस्कुराए जा रहे हो। रिजवान इसकी मुस्कुराहट पर झल्ला कर बोला, शक्ल से तुम्हें इतना बेवकूफ़ नज़र आता हूँ जो ये अहमकों की बीमारी लगा बैठूँ। हम तो भाई 21वीं सदी की पैदावार हैं, सीधे सीधे प्लानिंग मनसूबा बंदी के मुताबिक पॉइंट टू पॉइंट फिगर टू फिगर चलने वाले। शहरियार ने गहरी सांस लेकर टांगे टेबल से नीचे की। अच्छा, ज़रा मैं भी तो सुनूं। आन जनाब की मनसूबा बंदी। इसने बेजारी से आगे पड़ी ट्रे पर उसे धकेल कर दिलचस्पी से पूछा, तुम खाना क्यों नहीं खा रहे। शहरियार ने मौजू बदलने की कोशिश की। तुम क्यों नहीं खा रहे, इसने उल्टा सवाल किया। यूं ही, वो कंधे उचका कर बोला, खैर मैं यूं ही नहीं खा रहा। रिजवान ने ऊँ करके ट्रे और भी मेज़ के किनारे पर पहुंचा दी। तो तुम्हें क्या ज़रूरत है इधर मेज़ से खाने की, बाहर से खा लेते। शहरियार ने लापरवाही से कहा, खुद भी यूं बैठा था जैसे खाना खाकर ही आया हो। बाहर से खा खा कर तो यह हाल हो गया कि डॉक्टर ने कहा मज़ीद बाहर के तेज़ मिर्च मसाले वाले चटपटे खाने खाए तो जल्दी लोग तुम्हारे कुल के खाने खा रहे होंगे। इसलिए इस बार फजली साहब को रूम रेंट के साथ मैस अलाउंस भी दिया, और नतीजा देखो। तो चले जाना था अपनी आंटी के ब्लूम कॉटेज में। शहरियार ने तंज किया, जाने दो यार, वो भी सब भरी जेब के मज़े हैं। महीने के आखिरी दिन है, आजकल तो मैं आंटी के कॉटेज के दरबान को खुश भी नहीं कर सकता। को जाके इसकी किसी कली या फूल को बेजार से लहजे में बोला, ऊपर से ये मैदा अल्सर जैसा फोड़ा पालने चला है। देखा, ये होता है नतीजा बगैर प्लानिंग के चलने का। जितना तेज़ भागोगे इतनी जल्दी थकोगे और इतनी ही ज़ोर से गिरोगे, फिर बाकी की उम्र खाली जेब खाली पेट, बस इन चोटों के ज़ख्मों को ही सहलाते रहोगे। मुझे तुम्हारी कोई बात समझ में नहीं आती। आखिर तुम्हारे जहन में क्या प्लानिंग है यार, कुछ तो बताओ। कभी किसी गरीब का भला ही हो जाएगा। मालूम है ना तुम्हें, मुझे गुर्बत से नहीं गरीब से नफ़रत है। वो इसे देखते हुए संजीदगी से बोला, यार बेचारे गरीब का क्या कसूर जो पैदा ही गुर्बत में हुआ हो। पैदा वो अपनी मर्ज़ी से नहीं हुआ, गरीब रहना इसका मुकद्दर तो नहीं। गरीब या अमीर होना मेरे यकीन के मुताबिक इंसान के अपने हाथ में है। इसकी अनोखी बात सुनकर रिजवान एक पल को भौचक्का सा रह गया। यार, पहले मेरा खाली मैदा आऊँ आऊँ कर रहा है, ऊपर से तुमने शकील बातें शुरू कर दी। मैंने तुझसे सादा सा सवाल पूछा था कि तेरे जहन में क्या प्लानिंग है। ऐसी हालत से निकलने का कुछ नुस्खा या सोले सुनहरी मुझे भी बताओ। ये महीने के आखिरी दिन तंगी और गुर्बत के गुजरते हैं, इनसे निजात मिल सके, और तुम न जाने किधर किधर की मुश्किल बातें हाँकने लगे हो। रिजवान चिड़े हुए लहजे में कहता चला गया, यार तुम सिर्फ एक मिसाल से समझ जाओ। तुम्हारी और मेरी जहनीत में ये फ़र्क है कि तुम सिर्फ सोने का अंडा देने वाली मुर्गी का एक अंडा लेकर खुश हो जाते हो, जबकि मैं वो मुर्गी हासिल करना चाहता हूँ। वेरी सिंपल। यानी वो सपनों की रानी कब आएगी, तो वो यही थी, सोने का अंडा देने वाली मुर्गी, है ना। रिजवान ने फ़ौरन कहा तो शहरियार फिर से टांगे टेबल पर रख कर हिलाने लगा। जवाब नहीं दिया। इस वक्त टेबल पर पड़ा इसका सेल बज उठा। इसने फ़ोन उठाकर नंबर देखा। इसके होंठ सुकड़ के कान से सेल लगाकर वहाँ से उठ गया। इसने हेलो के बाद अपनी सारी हंसियात दूसरी जानिब बात करने वाले शख्स की गुफ्तगू की तरफ लगा दी थी। फिर यकयक इसके चेहरे के तासुरात बदलने शुरू हो गए। शिकन ज़दा बलदार पेशानी फराख हो गई। थैंक यू यार, थैंक्स, शुक्रिया, खुदा हाफिज़, बाय। वो जज्बाती अंदाज में बार बार मुतशक्किराना अंदाज में बोलता हुआ सतरंगा चेहरा लिए सेल ऑफ करके बाहर की तरफ दौड़ा। यार, यारों से ऐसी भी क्या पर्दादारी, कुछ तो कहो।
कौन सा उगदा हल हुआ या ख़जाने का नक्शा हाथ लगा है? बताकर तो जाओ। रिजवान से सब्र ना हो सका, इसके पीछे लपकते हुए पूछे चला गया। अगर बताऊंगा समझो सारे उगदे हल हो गए, भेद खुल गए और सारे मंतर छू हो गए मेरी जान। आकर बताऊंगा, इस वक्त मुझे ज़रा जल्दी है। बेयकीनी से बेयकीनी है, पहले ख़ुद को यकीन तो दिलाऊं, फिर तो मैं आकर बताऊं। लगता है इसके दिन फिरने वाले हैं, पारस हाथ लग गया इसके, अपनी अपनी किस्मत। वो ख़ुद को और किस्मत को कोसते हुए कुर्सी पर आकर बैठ गया। हमें तुमसे प्यार कितना, ये कैसे बताएं, हम नहीं जानते। तुम क्या हो, मेरे दिल पे हाथ रखकर मुझसे पूछो। इसकी धड़कनें तुम्हें बताएंगी कि तुम मेरी क्या हो, कौन हो। वो स्पाट चेहरे के साथ फवाद, बंटी, गोल्डी, सनी के SMS पढ़ती जा रही थी और इन्हें डिलीट करती जा रही थी। ये वो तमाम मोहब्बत भरे पैगामात थे जो उन्होंने इसके पेरेंट्स के इंतकाल के बाद शायद इसकी दिलजोई के लिए भेजे थे या इसे खुद पसंद बनाने के लिए। खाला भी इसके कमरे के खुले दरवाजे से कॉरिडोर और लाउंज के बीच तस्बीह हाथ में लिए पैर जली बिल्ली की तरह फिर रही थी। उनके हाथ में लटकी तस्बीह के दाने तो मुसलसल गिर रहे थे, लब किसी विर्द को दोहराने में मसरूफ़ नहीं थे, बल्कि ज़रा ज़रा सी देर बाद वो कोई ना कोई जलता कुड़ता फ़िक्रा लबों में बुड़बुड़ाती, तेज़ी से फिर गर्दिश करने लगती। वो टहल टहल कर थक गईं तो पीछे पड़े काउच पर ढेर हो गईं। अब वो शायद बे आवाज़ आंसुओं से रो रही थी। आखिर में इनका इम्तहान क्यों ले रही हूँ? खुद फ़िलहाल अपना सामान बांध कर किसी दोस्त के नेक्सी में शिफ्ट हो जाती हूँ। इस दौरान कोई ना कोई मुनासिब ठिकाना मिल ही जाएगा, इन्हें तो रवाना करती हूँ। वो सेल को मुट्ठी में दबाए उनको ऐसी काबिल रहम हालत में रोते देखकर दिल ही दिल में फ़ैसला करने लगी। किस दोस्त की तरफ भला? दिल ने किसी तमाशा देखने वाले की तरह पूछा था। स्वीटी की तरफ। वेरी नाइस, और मेरे लिए तो हमेशा बहुत ही अच्छी रही है। फिर इसकी मामा, मेरी मामा की बहुत अच्छी दोस्त थी, और अंकल जमील तो बहुत ही सॉफ्ट हैं। मैं एक फ़ोन करके कहूँगी तो गाड़ी भेज देंगे। इस वक्त फ़ैसला किया, स्वीटी का नंबर मिला डाला। स्वीटी तो ज़रा शॉपिंग के लिए निकली हुई है, तुम कैसी हो बेटा? इसकी मामा मोहब्बत भरे लहजे में बोली। फ़ाइन आंटी। वो आंटी आपसे एक बात कहना थी। इसने बिला तमहीद बात करने का इरादा किया। हाँ हाँ कहो। और कितने दिनों से तुमने चक्कर भी नहीं लगाया? वो आंटी, वो मेरी आंट खाला भी जा रही हैं अपने घर, तो मैं कुछ दिनों के लिए अगर अपना सामान लेकर आपके नेक्सी में शिफ्ट हो जाऊं पेइंग गेस्ट के तौर पर, तो दूसरी तरफ खामोशी सी छा गई। क्यों एम्मा, तुम भी स्वीटी की तरह हो, हमारी तरफ आओ। अगर तो यूं ही चली आओ, स्वीटी के साथ वाला बेडरूम तुम्हारे लिए सेट करवा देती हूँ। उनकी बात पर इसका दिल खुशी से बिल्लियों उछल पड़ा। पर एक प्रॉब्लम है बेटा। उनके अगले जुमले ने इसके उछलते दिल को संभाला। तुम कुछ दिन वेट करो, I mean 1-1.5 माह। असल में जमील की भतीजी की शादी है, उनके ग्लास्को वाले भाई की बेटी की, तो हम परसों मॉर्निंग फ़्लाइट से जा रहे हैं, इसलिए तो स्वीटी शॉपिंग के लिए गई है। तुम थोड़े दिन अपनी आंट को ठहराओ। ओके, टेक केयर बेटा, आई लव यू सो मच, बाय। फिर इसने एक एक करके अपनी सारी फ्रेंड्स को फ़ोन कर लिए। इसके नेक्सी में रहने की बात सुनकर सभी लम्हा भर को चुप होते, फिर कोई ना कोई खूबसूरत बहाना घड़ देते कि वो इसरार भी ना कर पाती। इसके जिस्म से जान सी निकलने लगी थी। फिर भी आखिरी कोशिश के तौर पर इसने गोल्डी और बंटी के बारी बारी नंबर मिलाए। दोनों में से किसी ने उसकी कॉल अटेंड नहीं की थी। 5वीं कोशिश के बाद इसने थक कर सेल परे फेंक दिया। इसके दिमाग में फौरी तौर पर कोई हल इस मसले का समझ में नहीं आ रहा था। खाला बी के साथ वो जाना नहीं चाहती थी। इसी वक्त इसके सेल पर स्वीट गर्ल की रिंगटोन बजने लगी। इसने झपट कर सेल उठाया। स्क्रीन पर कोई अजनबी नंबर था। इसने लम्हा भर जहन पर जोर डालने के बाद कॉल रिसीव कर ली। सॉरी, मैंने तुम्हें डिस्टर्ब तो नहीं किया? कुछ शनासा, कुछ अजनबी आवाज़ और लहजा था। लगता है पहचाना नहीं, मैं शहरियार बात कर रहा हूँ। इसकी खामोशी पर इसने अपना तारुफ कराते हुए कहा तो सर हिलाकर रह गई। मैंने पहचान लिया, कहिए कैसे हैं आप? अगरचे इस वक्त इसका मूड किसी से बात करने का नहीं था, फिर भी न जाने क्यों इसके लहजे में उतरी नमी से आई थी। बिल्कुल ठीक, तुम सुनाओ क्या हो रहा था? वो इसकी नरमी की खुशबू सूंघ कर बेतकल्लुफ़ाना लिबास में बोला। कुछ ख़ास नहीं, बल्कि सच पूछें तो बोरियत। इसने एक लंबा सांस लेते हुए बोरियत का वाज़ेह इजहार भी कर डाला। तो कहीं बाहर चलें, आ जाऊँ पिक करने? फ़ौरन ही ऑफ़र करते बोला तो इसके अंदाज से कुछ बूझने की कोशिश करने लगी। अच्छा था आप घर चले आते, खाला भी आपको याद कर रही थी। इसने इस अंदाज में इसका इरादा जानने की कोशिश की। हाँ, वो तो मुझे इनसे मिलने आना ही है, बल्कि फ़ोन भी मैंने इसीलिए किया था कि मैं इनसे मिलने आ रहा हूँ। पहले हम कहीं बाहर चलकर थोड़ा आउटिंग करते हैं, फिर खाला भी से वापसी पर मुलाकात हो जाती। वो यूँ बात कर रहा था जैसे उनके रोज़ाना मामूलात में शामिल हो कि इस तरह आउटिंग पर निकलना इसलिए बेतकल्लुफ़ अंदाज से अच्छे तो नहीं लग रहे थे, मगर दिल से जैसे कोई बोझ सा हटता जा रहा था।
ابھی جو وہ یہاں بیٹھی ہر چیز سے، ہر شخص سے مایوس ہو چلی تھی، اس مایوسی کے عالم میں جیسے کسی تنکے کا سہارا ملنے کی امید ہو چلی تھی۔ نہیں، آپ یوں کریں کہ گھر ہی آ جائیں، پہلے خالہ بھی سے مل لیں، پھر اگر موڈ ہوا تو باہر چلے جائیں گے۔ اس نے ذرا سا سوچ کر کہہ ڈالا، اوکے میں آ رہا ہوں، آدھے گھنٹے میں بس۔ اس نے فوراً حامی بھرتے ہوئے کہا۔ کال ڈراپ ہو گئی۔ چھلانگ لگا کر بیڈ سے اتری اور خالہ بھی کوئی خوشخبری سنانے چلتی کہ ابھی اسے تیار بھی ہونا تھا۔ وہ مسلسل اس کی نظروں کے حصار میں تھی اور پہلی بار سے پتہ چلا تھا گہری نظر کا حصار کتنا طاقتور ہوتا ہے، کہ بے نیاز یا لاپرواہ نظر آنے کی کوشش کرنے کے باوجود ایسا کر نہیں پا رہی تھی۔ اور خالہ بھی کی خوشی اور جوش دید نہیں تھا۔ انہوں نے قریشی صاحب کے ملازم سے ریڈی میڈ کھانا منگوایا تھا اور ایک ایک چیز خود اس کی پلیٹ میں ڈالی تھی۔ بیٹا بیٹا کہہ کر ان کا منہ سوکھا جا رہا تھا۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کی پلیٹ خالی ہونے کا انتظار کیے بغیر معاملہ آگے بڑھانے کے لیے بات چیت شروع کر دیں۔ کیا بات چیت آگے بڑھانے کے لیے نظروں سے وار کرنا بہت ضروری ہے؟ شاید اسے معلوم ہے کہ نظروں کا وار کیسا کاری ہوتا ہے۔ وہ سرخ چہرہ لیے گھبرا کر اس کے سامنے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اصل میں میری مجبوری نہ ہوتی جانے کی، چلو یوں بھی میں رکی تو ہوئی تھی، چند ہفتے مہینے بھر اور رک جاتی۔ آخر کو اس کے ماں باپ کو زبان دی تھی۔ اب میرے داماد کا مسئلہ نہ ہوتا تو میں نہ گھبراتی، پر ایسا بھی نہیں کہ بچی کو یوں ہی محض تمہارے کہنے پر میں حوالے کر دوں۔ تمہاری بہن ہے، تم نے بتایا تھا، جا کر اس کو لے آؤ یا فون پر بات کروا دو تو میرے دل کو تسلی ہو جائے گی۔ وہ باہر آ کر بھی آگے نہیں جا سکی تھی، وہیں دروازے کے پاس رک کر ان کی باتیں سننے لگی تھی۔ آپا کے ساتھ میرا کوئی رابطہ نہیں، سالوں سے میں دوران تعلیم میں سب سے ناتا توڑ آیا تھا۔ ماں باپ تھے نہیں، بہن ہوئی یوں سمجھے ان سے بنتی نہیں تھی۔ میں خود ہی سب چھوڑ چھاڑ آیا اور دوبارہ مڑ کر نہیں دیکھا میں نے۔ اب تو جو ہوں میں ہی ہوں۔ ہاں، اگر آپ کو کسی شیورٹی گارنٹی کی ضرورت ہے تو میں اپنی کمپنی کے باس کو لا سکتا ہوں۔ وہ میرے کریکٹر اور جاب کی گارنٹی تو دے ہی سکتے ہیں، جو آپ کہیں۔ اس نے لگی لپٹی رکھے بغیر واضح الفاظ میں کہا۔ خالہ بھی کچھ سوچنے لگی۔ چلو ان کو کل بلوا لینا، پر ایسا ہے بیٹا، وہ کہتے کہتے رکی۔ جی میں لے آؤں گا۔ وہ تابیداری سے سر جھکا کر بولا۔ اس کی نیچی نظریں ڈور فریم سے آگے بائیں کونے سے نظر آتے ایمن کے پاؤں پر تھی۔ میں جلد ہی، میرا مطلب ہے اس ہفتے نکاح رخصتی کرنا چاہ رہی ہوں۔ وہ اصل مدعے کی طرف آ ہی گئیں۔ جی ہفتہ بھر میں؟ وہ ذرا ہکلا کر بولا۔ وہی مجبوری جو تمہیں بتا چکی ہوں، انہوں نے فوراً کہا تو وہ سر ہلانے لگا۔ چلو باقی تو سب طے ہی سمجھو، جیسا تم کہو۔ گھر کا کیا کرو گے؟ لمحہ بھر بعد بولا۔ گھر کا؟ وہ سوالیہ انداز میں انہیں دیکھنے لگا۔ گھر تو تمہیں لینا ہی پڑے گا نا، اب ظاہر ہے بیوی کو ہاسٹل میں تو نہیں رکھو گے؟ وہ ذرا واضح انداز میں بولی۔ اس وقت باہر فون کی بیل بجنے لگی تو ایمن کو مجبوراً فون سننے جانا پڑا۔ وہ تو آنٹی جی میں کر لوں گا، مگر اس میں ٹائم لگے گا، فوری طور پہ تو میں بندوبست نہیں کر سکتا۔ مہینہ دو یا جب تک انتظام نہیں ہو جاتا، اگر میں ادھر ہی ایمن کے ساتھ۔ ویسے تو میں آج ہی گھر کے لیے کوشش شروع کر دیتا ہوں، پھر بھی ہفتہ 10 دن تو لگ ہی جائیں گے اس میں۔ اس کے جواب پر خالہ بھی سوچ میں پڑ گئیں۔ ویسے تو میرا گھر ہے، میرا مطلب ہے میرے ماں باپ کا، میں نے کرائے پر دے رکھا ہے، مگر وہ اتنا پسماندہ خستہ حال ہے کہ میں کم از کم ایمن کو ادھر لے جا کر رکھنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ ویسے آپ فکر نہ کریں، میں جلدی بندوبست کر لوں گا۔ وہ کہتا جا رہا تھا اور خالہ بھی کے دل میں گہرا اطمینان اترتا چلا جا رہا تھا۔ یہ آخری پھانس بھی نکل گئی۔ وہ خود ہی سر ہلانے لگی۔ آج ہفتہ ہے، منگل والے دن شام کو سادگی سے نکاح ہو جائے گا۔ اسی شام رخصتی ظاہر ہے ادھر ہی ہوگی۔ اگلے دن دل چاہے ولیمہ رکھ لینا تو ٹھیک، ورنہ جو تم کہو۔ اور جمعرات کی صبح میں روانہ ہو جاؤں گی۔ وہ خود ہی سے سارا شیڈول طے کرتے ہوئے بولی۔ ایمن بیٹا ادھر آؤ۔ انہیں فوراً ہی خیال آ گیا کہ انہوں نے خود سے سارا کچھ طے کر لیا۔ اگر ایمن نے بیچ میں آ کر انکار کر دیا پھر وہ اسے کسی طور منا نہیں سکیں گی۔ میں تمہارے لیے چائے بنا کر لاتی ہوں، تم ایمن کو بتاؤ ذرا۔ اس کے اندر داخل ہوتے ہی وہ اٹھ کر کھڑی ہو گئی اور کہتے ہوئے باہر نکل گئی۔ ایمن اگرچہ ان کی آخری باتیں سن چکی تھی، مگر اس کا چہرہ بے تاثر تھا۔ شہریار کو کچھ دیر سمجھ میں نہ آیا کہ کس طرح اسے خالہ بھی کے شیڈول سے آگاہ کرے۔ کس کا فون تھا؟ وہ کچھ اور کہنا چاہتا تھا، بول کچھ اور گیا۔ میری فرینڈ کا، وہ آہستگی سے بولی۔ آنٹی ہماری شادی کا کہہ رہی ہیں، اگرچہ میں نے کہا ہے کہ یہ جلدی ہے۔ وہ رک رک کر اس کے چہرے پر نظریں جماتے ہوئے بولا تو براہ راست اس کی نگاہوں میں دیکھنے لگی۔ وہ تھوڑی دیر اسے دیکھتی رہی، پھر نظریں جھکا کر بیٹھ گئی۔ کچھ کہو گی نہیں؟ وہ اس کی خاموشی کو نیم رضامندی سمجھا، پھر بھی اس کی خاموشی کی وجہ جاننے کو بولا۔ کیا کہوں؟ میرے اختیار میں کہاں ہے؟ اس کی ہنسی میں بے چارگی سی تھی۔
وہ انگلیاں چٹخاتے ہوئے اتنی بے بس بے چارگی سے بولی کہ پہلی بار شہریار کو اپنے دل میں اس کے لیے خالص محبت کے جذبے سر اٹھاتے محسوس ہوئے۔ اس کا دل چاہا وہ اسے کوئی ڈہارس بھرا جملہ، کوئی ایسی امید بھری تسلی دے کہ اس کی ساری بے بسی بے چارگی اس خوبصورت سٹنگ روم کی خوابناک فضا میں تحلیل ہو جائے، اور اس کے چہرے پر پہلی ملاقات والا گلابی اعتماد بھرا اجالا جگمگانے لگے۔ لیکن اس کے باوجود میں بہت ٹینس بھی نہیں ہوں، کنفیوز تو ہوں، مگر پریشر میں نہیں، کیونکہ میں نے کبھی زندگی کے بارے میں بڑے بڑے خواب نہیں دیکھے۔ مجھے بمباسٹک لائف کی کبھی بھی تمنا نہیں رہی، میں تو بس ایڈونچر کی قائل ہوں۔ یہ ٹائم مشکل ہے، پرابلم کر رہا ہے، تو کیا ہوا؟ یہ وقت بھی گزر ہی جائے گا، اگر نہیں بھی گزرتا تو کیا ہوا؟ میں اس کے گزر جانے کا انتظار کرتے ہوئے موت سے ہمکنار تو نہیں ہو سکتی، نہ کسی بمباسٹک خوشی کے حصول کے لیے اپنی جان لے سکتی ہوں۔ جو ہو رہا ہے ہونے دیجیے، اچھا کہ برا ہوا اس کا پتہ آگے چلے گا، اور وقت کے اسرار میں کیا بھید ہے۔ اٹس اوکے۔ شہریار کے تسلی بھرے جملے ڈہارس کے بغیر ہی ایک بار پھر وہی گلابی اعتماد بھرا اجالا اس کے کم سن دلکش چہرے پر اپنے حصار میں لے چکا تھا، اور شہریار کو لگا وہ اس پوائنٹ پر آ کر بغیر کسی منصوبہ بندی کے ہتھیار پھینکنے پر مجبور ہو گیا ہے۔ وہ مزے سے بیٹھی ٹانگ پر ٹانگ رکھے ہوئے ہولے ہولے ہلا رہی تھی، ایک مطمئن پرسکون مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیلی ہوئی تھی۔ یہ لمحوں سے خوشیاں کشید کرنے والی ہے، اور میں ایک پلانر، ایک منصوبہ ساز دل و دماغ رکھنے والا۔ اختلاف تو یہی ہو گیا، مگر اس اختلافی نقطے پر اب دھیان دینے والا کون تھا؟ ایک دل تھا، ایمن کے قدموں پر نچھاور ہو چکا تھا۔ اس نے بے بسی سے سوچا اور کھل کر مسکرا دیا۔